शहरी घर चल एक मुल्क में खासी जल्दी खासी जल्दी वजह करते हुए टूटे चला वैसी सारी चपारी तो भूख खराब होने का फायदा नहीं ये वास्ते जितना हो सके एहतियात के अंदर है कि आजकल सड़क ड्राइवर रोज़ा बंद कर दे चाहे वो 4 मिनट दे ना एहतियात करें इंसान के अंदर कि 4 मिनट रोज़ा पहले भाग रहा बाद भाग रहा हूँ अगर शहरी जल्दी खाली मगर उसके बाद पान तंबाकू चाय पानी देर तक खाता पीता रहा जब सुबह होने में थोड़ी देर रहेगी तब कुल्ली कर ली तो भी देर से खाने का सवाब मिल गया। ये मसला रसान है कि शहरी इंसान ने जल्दी खा गई दिए सवेरे सवेरे 3 बजे उठी जाए 2:30 बजे उठी जाए शहरी खा गई थी शहरी खावन तो बाद हूँ चाहते यार कि सही जी अखीर टाइम के अंदर खावना मुस्ताब और सुन्नत तरीका है मुस्ताब है कि मैं तो जल्दी खाती बैठा उनके बाद हर बंदे दे अपने तो कुछ ना कुछ जो थोड़े दे नशे के तौर पर नशे तो मुराद वो नशा ना जो आप गिनने मिसाल तो कहें कोई चाह का नशा है कोई सिगरेट पी गिंदा है कोई पान इस्तेमाल कर गिंदा है ये थोड़ी जी तबीयत है इंसान की अपनी और मैं अगर शहरी जल्दी खा गई थी उसके बाद कहें पान इस्तेमाल कर गए कहें तम्बाकू इस्तेमाल कर गए वो आखिर तक 3 बजे रोटी खाती सी ये चीज़ें इस्तेमाल करें तो 3:30 ठीक है फिर मैं वाली तो खावन के अंदर आ गई ना तो खावन पीवन में शामिल थी ना सारी चीज़ें फिर मैं भी उनको अखीर क्या वक्त सवाब मिल वैसी लेकिन यही इंसान को कलूली भी कर गिरनी चाहिए ये चीज़ें इस्तेमाल कर दे टाइम के अंदर अंदर वाले ये नहीं कि टाइम मुको जरा कि कलूली कर गिने ताकि जो ज़रात है ना वो ज़रात बाहर निकल वजन इन्हें जहन के अंदर रखो अगर कोई आदमी ने जल्दी के अंदर रोज़ा बंद कर गिरे रोज़े बंद करने के बाद मुंह के अंदर कुछ ज़रात रह गए खाने दे और अगर उन्होंने क्या खुद बखुद मुंह के अंदर चले गए तो रोज़ा नहीं टूटता अगर उन्होंने ज़बान नाल कट दे बाहर गेंद दे वाल अंदर गेंद गए वाल रोज़ा टूट गया और अगर खड़े नमाज के अंदर खड़े ज़बान थोड़ी बंदे के अंदर मारी सी जैसी वजह कर दे थोड़ी लुकमा कुछ ज़रात निकले अगर इन्हें चने की मिकदार ये चने को कम छोला मोटा छोला ना छोटा छोला रत्ता छोला जाए अगर इन मिकदार या इन तू कम है वो चाहे नमाज अंदर ही निकल गया उधर नमाज कहना त्रुट सी अगर तू चने को ज्यादा है इतना मोटा है जिम्मे कभी छोला आम छोला जो सिवला रोटी खा ली जो उनकी मिकदार है तो उधर नमाज त्रुट वैसी अगर रात को शहरी खाने के लिए आंख न खुली तो बगैर शहरी खाए सुबह का रोज़ा रखा जाए शहरी छूट जाने से रोज़ा छोड़ देना बड़ी कम हिम्मती और बड़ा गुनाह है सुस्ती की वजह कर दे नींद की वजह कर दे या कहीं वजह कर दे राती छोटियन नींद नहीं खुली बेहतर तो यह है कि जिन्हें तरावियाँ पढ़िए ना तो गपशप को छोड़ दो फौरन इंसान समझे हदीस पाक के अंदर ला तुसम्मिरू बादल इशा ए ला अरबी ग्रामर के लिहाज नाल नहीं दसी गए ला तुसम्मिरू बादल इशा इशा तो बाद किस्सा गोई हराम है मना है सख्ती नाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया और आज बदकिस्मती नाल सारी जितनी पार्टी होंगी सारी इशा तो बाद होंगी जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इशा तो बाद किस्सा गोई क्या है हराम है सिर्फ इतनी इजाजत दी गई मुताला है तकरार है कुरान पाक की तिलावत है कोई दीनी मजलिस है कोई दीनी जलसा जुलूस है महज दीनी बाकी नहीं फरमाया उनकी इजाजत है वरना ये कि इशा जिमें नमाज पढ़ो ये वास्ते दारुल दे बंद के अंदर अज तक भी वो तरीका चला दे ये हदीस पाक पर अमल करेंगे क्या करें वो अखीर वक्त के अंदर यानी रात 3 हिस्से बड़े न 3 वक्त के अंदर के इशा की नमाज पढ़ते हैं अपना मुताला ही पहले तकरार ही पहले सारा काम ना पहले कर गिरा फौरन में जिमें नमाज पढ़ी 3 रात को बस नमाज बाद हर बंदा थक है सारी चपारी पड़े अगर मुताला तकरार है कहीं को टाइम नहीं मिले गुफ्तगू का वो फौरन सामने ताकि अपना कम मुकम्मल थी वने और हदीस पाक तो भी अमल थी वने लिहाजा आज जितनी महफिल है ना चाहे वो शादी के वलीमे क्यों नहीं चाहे बाकी जितनी महफिल कोई सिवा दीनी महफिल दे वो जितने इशादुबाद थी नहीं पेन सारी हुरमत अंदर आनी हदीस पाक अल्फाज क्या है ला तुसम्मिरू बादल इशा इशादुबाद किस्सा गोई करना हराम है और ऐसा जल्दी जल्दी नमाज पढ़नी हो आराम बैठ रहे यार ये मरना कटियो ये मरना है चलो यार मुँह नाल नहीं चाहते मरना लेकिन गाल ही तो दलाल कर यार नमाज वाला मरना कटियो बाल भावे बैठ रहे रात यार ऐसा नहीं करना चाहिए यही वैसे फौरन इशा नमाज पढ़ दे इंसान अगर तरावी पढ़ दे तकरीबन 1:15 आराम इंसान फारिग थी वेंदे 20 मिनट तो चलो 5 मिनट तो तले थी वञनि उन बाद
تھوڑا جہا چل پھر دے اپنا تقاضا کر دے 2.5 انسان آرام نال سمجھ سکتے اگر کہو کہ تھوڑی کوئی نشہ ہے چاہ دا کوئی بوتل پانی انسان کر سکتے آرام نال کوئی ممانعت نہیں اس بعد جی تقاضے فارغ کر ضروری گپ شپ لاؤنی انسان فوراً سمجھے اس بعد جتنا وقت اٹھی سی وہ تہجد دا ویلا عام جٹن دے کہ نور حضور دا ویلا نور پیر دا ویلا نور بن مراد ہے کہ برکت والا ویلا ہے یہ واسطے جتنا تھی سنگے وہ والی عبادت کرنی چاہیے انسان کو استغفار وہ کرے تلاوت کرے اللہ کو اپنے رب روٹھے رب کو مناوے روز دھو دے اللہ کو مناوے یہ تھی سکتا کہ اللہ مننے نا یہ نہیں تھی سکتا اللہ نے ہر وقت منع واسطے تیار بنے تو اصل منا والے بنوں اگر کہیں آدمی نے اکھ نہیں کھلی جدی وجہ کر دے سحری نہیں کھا سکا اکھ کھلی او ویلے کہ جڑے اعلان تھی نہ پہ میاں کھانا پینا بند وہ مول نواز اگر میں ٹالا بند ساڈا شروع ہوا وہ کم نہ ہوئے کھانا پینا بند بس یہ مطلب ہے کہ ہن ٹائم ختم تھی گیا بعض لوگ غلطی دے اندر یار حالی آخر ہونی سی گھو دالی ودا پی وہ گھو کیا کیسے گھڑی تے اندر کل کھڑی ہے 3 بجے 34 منٹ جو ٹائم تھی نہ گھو دا ودا 3 بجے 35 منٹ تھی ویسے ٹائم تو ختم کی بیٹھے ذہن دے اندر کوئی جڑا آدمی 1 سیکنڈ بھی اتنے احتیاط نہیں کرنا پیا 1 سیکنڈ اتنے چلا گیا رویا کیا نہیں کہ وہ خام خدا اپنے آپ کو بھوکا پیاسا نہ مارا کرو ٹائم بھی احتیاط کی بہتر ہے کہ انسان 2-4 منٹ پہلے بند کر کے صبح صادق سے کچھ پہلے دیر تک سحری کھانا درست ہے اس کے بعد درست نہیں صبح صادق مراد وہ ٹائم دا اصل چیز کیا اس چیز سمجھ کے نہ سی بس آپ نے ذہن دے اندر ٹائم رکھو سا جو ٹائم ٹیبل سے کو دیتے گئے کل یہ پرسوں جیسا ہے کہ جو نقشے کے اندر جڑا وقت دیتا گیا یہ احتیاطی وقت داخل کیتا ویندے ہے لہذا یہ نقشے دے وقت کے اندر احتیاط یہ کیتی ونے کہ جڑے 2-3 منٹ دی اپنی طرف احتیاط کیتی ونے بند کرنے دے اندر بھی 2-3 منٹ پہلے اور کھولن دے اندر بھی کم از کم 2-3 منٹ دا وقفہ رکھا ونے زیادہ نہیں تو 1-2 منٹ لازمی ہونے چاہیے تاکہ کھول لو سارے ٹائم ورنہ اسو مدرسے بعد افطاری کرنے سارے ٹائم کے مطابق تقریباً 2-3 منٹ پائے ہونے کچھ تو آواز آ نہیں کچھ تو ایڈو روزہ کھلا پہ ایڈو کھلنا پہ حالانکہ ٹائم حالی پیا ہے احتیاط کرنی چاہیے ہی ویسے جو نقشے کے اندر وقت ہوتا ہے 2-3 منٹ کی احتیاط لازمی ہے باقاعدہ نقشے میں لکھا ہی ہونا صبح ہونے کے بعد یا غروب ہونے سے پہلے غلطی سے کھانا پینا کسی کی آنکھ دیر سے کھلی اور یہ خیال ہوا کہ ابھی رات باقی ہے اس گمان پر سحری کھا لی پھر معلوم ہوا کہ صبح ہو جانے کے بعد سحری کھائی تھی تو روزہ نہیں ہوا قضا رکھے کفارہ واجب نہیں لیکن پھر بھی کچھ کھائے پیے نہیں روزے داروں کی طرح رہے اسی طرح اگر سورج ڈوبنے کے گمان سے روزہ کھول لیا پھر سورج نظر آیا تو روزہ ٹوٹ گیا اس کی قضا کرے کفارہ واجب نہیں اور اس دن جب تک سورج نہ ڈوب جائے کچھ کھانا پینا درست نہیں دیر نال آنکھ کھلیے حال ان کا خیال ہے جی دیہات کے اندر گھڑی بھی نہیں ہوتی یا فلانی اپنی جی مسجد کھڑی نا اتوں آواز آسی تو آپ روزہ کھلے سورے بند کرے سورے دیہات کے اندر روہی والے علاقے کے اندر ایویں ہوتا ہے گھڑی نہ آئی اج دے دور کے اندر بھی انہوں کو پتہ ہے یار حالی ٹائم پیے اندھارا کھڑا ہے تھیا چلو میں کچھ کھا پی گی نا جب کھادا پیتا سی تو ان کو پیچھے پتہ چلے یار جب میں کھادا پیتا نا ادھر روزہ ٹائم بھی ختم ہو گیا ہوں شک کے اندر پائے گی کہ روزہ ہے یا حضرت صاحب روزہ کیا نہیں روزہ تیرا ختم ہوں احترام رمضان دی خاطر بھوکا پیاسا رہے اللہ تو کچھ ثواب عطا فرمے سے لیکن یہ روزے دی قضا کر بعد دے اندر جو رمضان شریف ختم تھی ویسی وہ 11 مہینہ تیرے کو ٹائم ہے وہ ان کی قضا کر لیکن بہتری کی فوراً قضا کر گنے کیوں رمضان شریف تو 11 مہینے ٹائم ہے لیکن زندگی تو 11 مہینے ٹائم ہے زندگی تو ایک سیکنڈ کا اعتبار ہی کیا نہیں ہی ویسے جتنا ہو سکے جلدی کے اندر ان قضا کرے ایویں اگر بادل ہن جدی وجہ کر دے وہ رات تھی اٹھ پائے گی پتہ چلے یار وہ روزہ کھولنے نہیں گیا مساجد نال ہاں تو بندے بڑی گال ہے دیہات کے اندر مسئلے بڑھ بندے خصوصاً جو بجلی نہ ہوئے وہ آدمی نے روزہ کھول کے بعد چونکہ تم آواز ہے یہ کہ روزہ دارو روزہ ہوں کھولو یہ ہوں بیچارہ پریشان تھی گئے یہ کہ میں تو منٹ 2 منٹ یا 4 منٹ پہلے روزہ کھولی بیٹھا لہٰذا روزہ انہیں بھی کیا نہیں ہوں جتنی دیر باقی ہے کیا کرے سی احترام رمضان دی خاطر رہ ویسی کھول گیا تو ٹھیک ہے نہیں کھلا اگر کچھ دیر باقی تو رہ ویسی لیکن انہیں وہاں روزے دی کیا کرے سی قضا کرے سی قضا دا مطلب یہ ہے کہ روزے دا روزہ رکھے سی بس اور اگر کوئی آدمی رمضان المبارک دا جان بوجھ دے روزہ توڑ دے جان بوجھ دے کیا کرے روزہ توڑ دے ہی زمین کے اندر ایک مسئلہ بے سمجھ گنو اگر انہیں کہ عورت کو مہواری آ گئی روزہ رکھا ہوا سی کپڑے آ گئے بناتے آدم کو اللہ نے لازم کر دیتے تو لہٰذا جی میں کپڑے عین فوراً روزہ ختم
चाहे 1 मिनट पहले ही क्यों नहीं आगे रोज़ा खोलन करूँ, रोज़ा क्या हो गया, ख़त्म हो गया। हूँ जितना टाइम बाकी है ना, मतलब ये नहीं कि वो खानी पींदी रहे होंगे, एहतराम रमज़ान की खातिर भूखी प्यासी रहे, एक रोज़े का सवाब मिलसी। लेकिन बाद अंदर क्या करना है, जी वो रमज़ान ख़त्म थी वे वो रोज़े की क्या करसी, कज़ा। कज़ा का मतलब रसाद दे के रोज़ा रखे सी। और एक मसला भी है ज़हन में अंदर, कोई होते कफ़ारा। कफ़ारे का क्या मतलब है कि अगर कोई आदमी जान बुझ दे रोज़ा रमज़ान का तरोड़ देवे, जान बुझ दे रोज़ा रमज़ान का तरोड़ देवे, तो वल उदे अल्लाह ने सज़ा रखी है। 3 चीज़ां सज़ा है, 3 चीज़ों में एक चीज़ लाजमी करनी है। पहली चीज़ क्या है कि कज़ा एक तो रोज़े का रोज़ा रखे सी, एक चीज़ ये समझ आ, रोज़े का रोज़ा रखना है। अच्छा, बड़ी चीज़ भी है कफ़ारा ये है कि 60 मिस्कीनों को सुबह शाम खाना खवावे। 60 मिस्कीनों को क्या करे, सुबह शाम खाना खवावे। और ये भी इनके अंदर शर्त है जेड़े सवेरे 60 मिस्कीन शाम को भी होवे, दावत करे, देग पकावे। बल ए ना किसी मेरे को अफ्तारी ऐसी हवा है फलाने तू आवे तो फलाने तू आवे, नहीं नहीं नहीं, इन अंदर मिस्कीन गरीब मोहताज लाजमी है। अमीर आदमी को नहीं सगना, अगर मुतमव्वल आदमी मालदार आदमी इन अंदर शामिल थी गया तो कफारा अदा कहना थी सी। बेहतर है चुप कर दे, दे सवेरे चपा मदरसे के अंदर भेजे सट वो आप मिस्कीन हिल पे खा गए, शक शुभ ही न रहे। दूजा हाँ शक पाए वैसे ना शाम को संदर 60 कि गुले सी 59 बंदा आ गए, मसला है 59 बंदा आ गया 60 नहीं आया, पर भी कफारा अदा नहीं किया जी। हाँ बिल्कुल बैठे इन अंदर कोई शक शुभ तो गुंजाइश ही क्या नहीं ना। सही भाव है, अपनी जात कोई जितना अमीर है, मसला है अपनी जात कोई जितना अमीर है, जब मदरसे के अंदर पहुंच गए वो गरीब है, बस अपनी जात में जितना माली है क्या दिया है कि रोजेदार रोजा या 2 महीने रोजे लगातार रखे। गुलाम आज़ाद नहीं कर सकते, क्योंकि आजकल गुलाम हिंद कहना ना सारे को जिहाद है, असल जिहाद के खिलाफ है, जिहाद मुनकर है भाई, जितने मुनकर थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक सुन गिनो, अल जिहाद माज़िम इला यौमिल क़ियामा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जिहाद क़यामत तक जारी रही। इज़ा तक़तुमुल जिहाद फसल्लल्लाहु अलैकुम ज़िल्ला औ कमा क़ाल अलैहि सल्लतु वस्सलाम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जेड़ी कौम जिहाद छोड़ देती है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन होते जिल्लत को जारी फरमाए। जिल्लत हमेशा उन्होंने सबक बन वेंदी है, जिल्लत उन्होंने नसीब बन वेंदी है, जिल्लत उन्होंने हिस्सा बन वेंदी है। लिहाजा जिहाद हो जिहाद तो है असा नहीं से करें सब